बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 9 चैप्टर 3 अर्ज़ पाकिस्तान का टॉपिक पाकिस्तान के माहौलियाती मसाइल हम पढ़ेंगे। पाकिस्तान के माहौलियाती मसाइल को 3 हिस्सों में हम डिवाइड कर सकते हैं। सेम थोर का मसला, जंगलात की कटाई, ज़रख़ेज़ ज़मीन का सहरा में तब्दील होना। पाकिस्तान के माहौलियाती मसाइल पढ़ने से पहले हम एक नज़र डाल लेते हैं माहौलियाती ख़तरात। कोई ख़ास हालत, अमल या महरक जो माहौल के लिए ख़तरात का बायस हो, माहौलियाती ख़तरात कहलाते हैं। अब देखते हैं माहौलियाती ख़तरात में आलूदगी और कुदरती आफ़ात दोनों शामिल हैं। हवा, पानी, ज़मीन और शोर की आलूदगी माहौल में बिगाड़ पैदा करते हैं। इसी तरह कुदरती आफ़ात जैसे ज़लज़ला, सुनामी, सैलाब, बादो बारां मीन तूफ़ानी जो बारिशें होती हैं, तूफ़ान, खुश्कसाली और ज़मीन का कटाव या सरकना माहौल को बराह रास्त नुकसान पहुंचाते हैं। माहौलियाती ख़तरात के बाहिस माहौल में तब्दीली वाक़या होती है, जिससे आबो हवा में भी तब्दीली आ रही है, जो कि इंसानी ज़िंदगी और तमद्दुन के लिए ख़तरे का बाहिस है। अब बच्चों, माहौलियाती ख़तरात क्या हैं? माहौलियाती ख़तरात जैसे ज़लज़ला, अर्थक्वेक होता है, सुनामी जो समंदर के अंदर ज़लज़ला उठता है और समंदर का पानी बाहर साथ जो बंदरगाहों के करीब इलाके वाक़ होते हैं उन्हें तबाह कर देते हैं। इसी तरह सैलाब जब ज़्यादा बारिशें होती हैं और दरियाओं और समंदरों में पानी ज़्यादा भर जाता है तो फिर वो क्या करता है कि अपनी हदों को क्रॉस करके ज़मीनों की तरफ या ज़रई ज़मीन हो या मकानात हों, घरों की तरफ बढ़ता है और उन्हें तबाह बर्बाद कर देता है। इसी तरह बादो बारा मीन शदीद किस्म की बारिशें, साथ झक्कड़, तूफ़ान, ये सब चीज़ें होती हैं। तूफ़ान का तो तूफ़ान ही होगा। खुश्कसाली मीन जब बारिशें रुक जाती हैं। आपको पता है ना, जब बारिश नहीं होती तो मट्टी खुश्की की तरह ऊपर उठने लगती है और पाँव जब हम रखते हैं तो वो मट्टी उड़ने लगती है। इस तरह हवाओं के साथ भी मट्टी उड़ने लगती है। ज़मीन का सरकना, कटाव या सरकना मीन आपको पता है कि ज़मीन के अंदर जो प्लेट्स हैं वो हरकत करती रहती हैं, जिसकी वजह से ज़मीन सरकती है। ये जो है हमारे माहौल को बराह रास्त नुकसान पहुँचा रहे हैं। पाकिस्तान के माहौलियाती मसाइल। पाकिस्तान का कुदरती माहौल हमारे लिए खुदा की नेमत है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बहुत सारी नेमतों से नवाजा है, लेकिन कुदरती माहौल में इंसानी मुदाखलत से हमारा माहौल बहुत से मसाइल का शिकार हो गया है, जिसकी वजह से हमें बहुत सारे मसाइल का सामना है। मिसाल के तौर पर सेम थोर का मसला, जंगलात की कटाई का मसला, ज़रख़ेज़ ज़मीन का बंजर हो जाना, आलूदगी वग़ैरह। तो बच्चे, अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को दुनिया की हर नेमत से नवाजा है। आपको पता है यहाँ पे सहरा भी हैं, यहाँ पे मैदान भी हैं, यहाँ पे पहाड़ भी हैं, सतू मरतफ़ा भी हैं। मीन हर तरह की ज़मीन अल्लाह के हुक्म से पाकिस्तान में पाई जाती है। हर किस्म का माहौल, दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाकों में गर्मी सर्दी के मौसम या तो बहुत गर्मी रहती है या सर्दी रहती है, लेकिन आप देखें कि अल्लाह ताला ने हमारे मुल्क को गर्मी, सर्दी, ख़िज़ां, बहार, इवन 5वां मौसम बरसात से भी नवाजा है। लेकिन इंसानी मुदाखलत, देखिए बच्चे, इंसानी मुदाखलत क्या है? हम घर बना रहे हैं, हाउसिंग सोसाइटी बनाते हैं, तो हम प्लानिंग नहीं करते। अपने घरों का गंदा पानी हम दरियाओं और नदी नालों में डाल रहे हैं और उस साफ़ मीठे पीने के पानी को भी हम गंदा कर रहे हैं। इसी तरह दरख्तों को हम बेदरेख काट रहे हैं, घर बना रहे हैं, तो दरख्त को तो हम ऐसे जड़ से काटते हैं कि जैसे ये अगर यहाँ पे इसकी जड़ भी रहेगी तो क्या होगा कि हमारे लिए तबाही साबित होगी। लेकिन क्या कर रहे हैं हम? दरख्त तबाह करके, दरख्तों को काट के अपने माहौल को तबाह कर रहे हैं। सेम थोर का मसला, हमारी नहरें कच्ची हैं और इनमें सारा साल पानी बहता रहता है, जिसकी वजह से ज़ेर ज़मीन पानी की सतह ऊंची हो जाती है। अब देखें बच्चे, अगर आप लोगों का घर कहीं किसी नहर के पास या कोई कट्ठा है या इस तरह की कोई काल है जिसे हम कहते हैं, पानी वाली ज़मीन के पास है, तो आप देखेंगे कि आपके घर के अंदर भी सेम आ रही होती है। और जब वो सेम खुश्क होती है, गर्मियों के अंदर हम देखते हैं तो चूना जो है जब उतर जाता है तो आपने देखा होगा पीछे छोटे छोटे सफ़ेद नमकियात मौजूद होते हैं। तो क्या है कि जहाँ पे ज़मीन जो है
قریب ہے پانی کی تو وہاں سیم و تھور کا بھی مسئلہ ہے۔ اب زیر زمین پانی جب اونچا ہو کر زمین کی سطح کے قریب آ جاتا ہے تو اس کو سیم کہتے ہیں۔ بچے جب نہروں کا پانی ہے تو وہ آہستہ آہستہ رستا رہتا ہے، زمین کے اندر جاتا رہتا ہے، اور اپنے قریب کی جو زمین ہوتی ہے اس میں پانی کی سطح اونچی ہوتی جاتی ہے، تو اس کو سیم کہتے ہیں۔ اکثر آپ لوگوں نے سنا ہوگا، امی کہتی ہیں اس جگہ سیم ہے، یہ چیز نہ رکھیں خراب ہو جائے گی، یا اس میں جو ہے وہ ول آ جائے گی یا بھیگ جائے گی، یا ساون کا جو اثرات ہوتے ہیں آپ نے دیکھا ہے کہ چیزیں جو ہیں چیزوں میں نمی آ جاتی ہے، تو سیم جو ہے وہ نمی والی جگہ کو کہتے ہیں۔ ایسی زمین کاشت کے قابل نہیں رہتی۔ اب بچے جہاں پانی کی سطح اونچی ہوتی ہے تو وہ جو ہے زمین کاشت کے قابل نہیں رہتی۔ کیسی؟ اگر آپ پانی میں زیادہ پانی ڈالیں اور کم مٹی رکھیں تو اور اس میں بیج بوئیں تو آپ کا بیج اگتا نہیں ہے، بلکہ کیا ہوتا ہے، گل جاتا ہے پانی کے اندر۔ اس زیر زمین پانی کے ساتھ زیر زمین پائے جانے والے نمکیات بھی سطح پر آ جاتے ہیں۔ عمل تبخیر سے یہ کھڑا پانی آبی بخارات میں تبدیل ہو کر اڑ جاتا ہے۔ اس طرح زمین کی سطح پر نمکیات رہ جاتے ہیں جسے تھور کہتے ہیں۔ اس وجہ سے بھی زمین قابل کاشت نہیں رہتی۔ بچوں جو نہروں کے قریب، یہ دیکھیں نہریں کچی ہیں اور جو اس کے قریب جو زمین موجود ہے وہاں پہ زیر زمین پانی کی اور نمکیات کی سطح بلند ہو جاتی ہے۔ تو عمل تبخیر کیا ہوتا ہے کہ جب سورج کی روشنی اسی نمی والی زمین پر پڑتی ہے اور یہ پانی جب عمل تبخیر کے ذریعے اڑ جاتا ہے، زمین خشک ہو جاتی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پیچھے نمکیات زمین کی سطح پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھی ہوگی اکثر زمین سفید ہو جاتی ہے اور وہ پھٹ جاتی ہے، مین کہ کاشت کے قابل نہیں رہتی۔ سیم و تھور ہمارے ملک کی زمینوں کو بہت بڑی تعداد میں سالانہ کے لحاظ سے تباہ کر رہا ہے۔ اب بچوں پاکستان کا ایک وسیع رقبہ سیم و تھور کا شکار ہو چکا ہے، مین بڑی تعداد میں زمینیں جو ہیں وہ سیم و تھور کا شکار ہو چکی ہیں۔ پاکستان کے سیم و تھور زدہ علاقے کم پیداوار کا بڑا سبب ہیں۔ سیم و تھور کے مسئلے کے حل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ نہروں کو پختہ کیا جائے۔ جو کچی نہریں ہیں ہمارے پاکستان میں کیا کیا جائے، پختہ کیا جائے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر کٹھے جو ہم لوگوں کے جو ہری پور شہر کی خاصیت ہے کہ کٹھے ہیں جگہ جگہ، تو اگر آپ دیہی علاقوں میں جائیں تو یہ کٹھے بھی کچے ہیں۔ ٹیوب ویل لگائے جائیں۔ اب اس کے لیے کیا کیا جائے کہ ٹیوب ویل لگائے جائیں کھڑے پانی کے لیے، اور زیر زمین پانی کی اونچی سطح کو کنٹرول کرنے کے لیے پانی کی نکاس کا انتظام ہو۔ نکاس کا بہتر نکاس کا کہ آگے جو ہے وہ نہریں چلتی جائیں اور پانی جو ہے وہ دوسری زمین تک نہ پہنچے۔ اس طرح درخت لگائے جائیں جو پانی کے ساتھ ساتھ نمکیات بھی جذب کرتے ہیں، نمکیات جذب کر کے انہیں کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جیسے سفیدے کے درخت۔ اب نہروں کے قریب جو ہے وہ کیا کیا جائے کہ سفیدے کے درخت لگائے جائیں تاکہ وہ جو زیر زمین پانی اور نمکیات ہیں ان کو جذب کر سکیں۔ اس کے بعد سیکنڈ ہیڈنگ ہم دیکھتے ہیں جنگلات کی کٹائی۔ جنگلات کیا ہوتے ہیں؟ درخت، بے شمار درخت۔ تو جنگلات کسی ملک کی اقتصادیات میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ پاکستان میں جنگلات صرف 4.8% رقبے پر ہیں۔ جنگلات کے بہت سے فائدے ہیں۔ جنگلات سے عمارتی لکڑی اور ایندھن حاصل ہوتا ہے۔ ایندھن جیسے بچے ہم اپنے گھر میں لکڑیاں جلاتے ہیں یا فیکٹریوں وغیرہ کے لیے، یا آپ نے بھٹ دیکھے ہوں گے وہاں پہ ایندھن کے طور پر جو ہے لکڑیاں جلائی جاتی ہیں۔ یہ جانوروں کو چارہ فراہم کرتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جنگل میں گھاس وغیرہ، جڑی بوٹیاں اور پتے وغیرہ وافر مقدار میں مل جاتے ہیں، تو یہ جانوروں کو چارہ فراہم کرتے ہیں۔ جنگلات بہت ساری صنعتوں کے لیے خام مال فراہم کرتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو جنگلات کیا ہے؟ خام مال کیسے؟ اب جیسے ہم ماچس گھر میں اکثر یوز کرتے ہیں، آپ نے اس کی تیلی کو دیکھا ہوگا، یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ ایک چھوٹی سی تیلی لے کے بڑا فرنیچر، دروازے، گھروں کی چھتیں، یا آپ جو بھی دیکھ لیں وہ لکڑی وہاں پہ استعمال ہوتی ہے۔ جنگلات سے جڑی بوٹیاں حاصل ہوتی ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ وہ ادویات میں، دواؤں میں استعمال ہوتی ہیں۔ جنگلات ماحول کو خوشگوار بناتے ہیں۔ ظاہر ہے بچے آپ دیکھیں کہ بہت گرمی ہو اور جہاں پہ درخت ہوں تو وہاں پہ گرمی کی شدت کم ہوگی اور ہوائیں بھی ٹھنڈی ہوں گی، اور بارشوں میں اضافے کا باعث بنتے ہیں۔ بیٹا بارشوں میں اضافے کا باعث کیسے بنتے ہیں کہ ہوا میں موجود جو نمی ہوتی ہے وہ اسے اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں اور بادل بننے کا سبب بنتے ہیں، اور جب بادل بنتے ہیں تو پھر
क्या है कि उनको ठंडक फराहम करते हैं और फिर वो बारिश की सूरत में ज़मीन पे बरसती है। इन सब फ़वाइद के बावजूद पाकिस्तान में जंगलात की कटाई बहुत तेज़ी से हो रही है। अब आपने ख़ुद भी देखा होगा बच्चे, जहाँ पहले बागात थे, दरख्त लगे होते थे, आज उन्हें काट के घर बना दिया गया है। तो पाकिस्तान में बहुत तेज़ी से दरख्त काटे जा रहे हैं। पाकिस्तान में जंगलात की कटाई की मंदरजा ज़ैल वजूहात हैं। आइए इनकी वजूहात भी देखते हैं कि क्यों दरख्त काटे जा रहे हैं। बढ़ती हुई आबादी के लिए खुराक और दूसरी फसलों की तलब में इजाफ़ा हुआ है, जिसकी वजह से जंगलात को साफ़ करके ज़मीन ज़राअत के लिए इस्तेमाल हो रही है। बच्चे ज़राअत के लिए इस्तेमाल, ज़मीन गंदम उगाई जा रही है, वहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म की फसलें उगाई जा रही हैं, सब्ज़ियाँ उगाई जा रही हैं। ज़ाहिर है बढ़ती हुई आबादी को खुराक की तो ज़रूरत है, खाने की तो ज़रूरत है। जंगलात काट कर क्या किया जा रहा है कि उस पर ज़राअत की जा रही है। शहरी आबादी में इजाफे के बाहिस शहर फैल रहे हैं। बच्चे शहर में सहूलियात ज़्यादा होती हैं तो लोगों की कोशिश होती है कि शहर में जा बसें, तो क्या हो रहा है कि फिर शहर फैल रहे हैं, बड़े हो रहे हैं। इसलिए जंगलात की ज़मीन को साफ़ करके शहरी आबादी को फैलाया जा रहा है। अब थर्ड हेडिंग हम देखते हैं कि बढ़ती हुई सनतकारी की वजह से ज़राए नक़ल व हमल और सड़कों में भी इजाफा हुआ है। बहुत सी सड़कें दरख्त काट कर बनाई जा रही हैं। अब देखें बच्चे, आप लोगों को पता है नई नई सनतें लग रही हैं, नई नई फैक्ट्रियाँ, मिलें लग रही हैं। तो क्या है कि उनको मंडियों तक, वहाँ तक ख़ाम माल पहुँचाने और वहाँ से जो बनी हुई मसनूआत हैं उन्हें शहरों तक पहुँचाने के लिए सड़कों की भी ज़रूरत पड़ती है। तो दरख्तों को काट के क्या किया जा रहा है, जंगलात को काट के सड़कें बनाई जा रही हैं। अब फोर्थ पॉइंट हम देखते हैं, दरख्तों को बेदर्दी से काट कर इमारती लकड़ी और ईंधन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। बच्चे, हम अपने घरों को सजाने के लिए अपने माहौल को तबाह कर रहे हैं। फर्नीचर, दरवाजे तो स्टील में भी बन सकते हैं, लोहे में भी बन सकते हैं। तो क्या है कि हम अपने घरों की खूबसूरती में इजाफे के लिए क्या कर रहे हैं, दरख्त काट रहे हैं, और जलाने के लिए भी क्या कर रहे हैं, लकड़ी का बेदरगाह का इस्तेमाल कर रहे हैं। फिफ्थ पॉइंट पे हम आते हैं, जंगलात चरागाहों के तौर पर भी इस्तेमाल हो रहे हैं। चरागाहें जहाँ पे मवेशी चरते हैं, खाते हैं, घास खाते हैं, जिससे इनमें कमी वाक़या हो रही है। तो जहाँ पे बच्चे अब और घास नहीं उग रही, तो अगली घास जब साफ़ हो रही है मीन, जंगलात इस वजह से भी ख़त्म हो रहे हैं। पाकिस्तान में जंगलात का रकबा 1% सालाना के हिसाब से कम हो रहा है। बच्चे 1%, 1% के जो है सालाना, हर साल जो है क्या हो रहा है कि जंगलात कम हो रहे हैं, जिसके ना सिर्फ बिल वास्ता इंसान पर बल्कि माहौल पर भी बहुत बुरे असरात मुरतब हो रहे हैं। जंगलात की कटाई को रोकने के लिए मंदरजा ज़ैल इक़दाम होने चाहिए। अब देखते हैं कि क्या करना चाहिए कि जंगलात की कटाई को रोका जाए। हुकूमत रिहायशी कॉलोनियाँ बनाए और बड़े घरों की जगह छोटे घर बनाने की हौसला अफजाई करे। अब रिहायशी कॉलोनियाँ बनाई जाएं जहाँ पे जंगलात ना काटे जाएं, बल्कि ऐसी ज़मीनें जो बंजर हैं, नहीं काश्त हो रही, तो ऐसी जगहों पे रिहायशी कॉलोनियाँ बनाई जाएं और वो 4-4, 5-5 कनाल के घर बनाने के बजाय छोटे घर बनाने की हौसला अफजाई करे, तरजीह दी जाए इसको। ऐसे इलाकों में जहाँ जंगलात कट चुके हैं वहाँ दोबारा दरख्त लगाए जाएँ जो बहुत तेज़ी से नशोनुमा पाते हैं। अब दूसरा क्या कर सकते हैं कि ऐसे इलाके जहाँ से जंगलात काटे जा चुके हैं वहाँ पे नए दरख्त लगाए जाएं जो कि तेज़ी से बढ़ने वाले हों। ईंधन के तौर पर इस्तेमाल होने वाली लकड़ी के लिए कम मेयारी लकड़ी के जंगलात लगाए जाएं ताकि ज़्यादा मेयारी जंगलात को ईंधन के तौर पर इस्तेमाल होने से बचाया जा सके। अब ये काम भी हो सकता है कि ईंधन के लिए, जो जलाने के लिए जो लकड़ी इस्तेमाल होती है वो कम मेयारी हो, बहुत बेहतरीन किस्म की लकड़ी ना जलाई जाए। उसके लिए क्या करना होगा कि कम मेयारी जंगलात जो तेज़ी से बढ़े और जिनका इतनी मेयारी भी ना हो, तो उसे ईंधन के लिए इस्तेमाल किया जाए। अवाम में जंगलात के मुतालिक शऊर पैदा किया जाए। अवाम में ये शऊर पैदा किया जाए कि हाँ, दरख्त लगाओ, ज़मीन बचाओ, ज़िंदगी बचाओ। जंगलात से मुतालिक कवानीन पर सख्ती से अमल दरामद किया जाए। बच्चे, जंगलात के मुतालिक जो कवानीन बनाए गए हैं कि वहाँ पे दरख्तों को ना काटा जाए, या जो चोरी से दरख्त काटे जाते हैं तो उनको बचाया जा सके, जो कवानीन हैं उन पर सख्ती से अमल किया जाए। इसके बाद हम देखते हैं कि शहरी इलाकों में सड़कों के किनारे और खाली जगहों पर दरख्त लगाए जाएं। अब शहरी इलाके जहाँ पे सड़कों के किनारे जो है वो दरख्त काटे जा चुके हैं, तो वहाँ क्या किया जाए कि दोबारा दरख्त लगाए जाएं और जहाँ की जगह खाली है वहाँ भी दरख्त लगाए जाएं। पहाड़ों की ढलवानों पर फलदार दरख्त लगाए जाएं ताकि ये दरख्त लोगों को फल मुहैया करें और लोग
خود ان درختوں کی حفاظت کریں۔ بچے پھلدار درخت آپ کو پتہ ہے کہ کم ہی لوگ کاٹتے ہیں، تو پہاڑوں کی جو ڈیلوانے ہیں جہاں پہ جنگلات موجود ہیں، لوگ درخت کاٹ کے اسے ایندھن کے طور پر استعمال کر دیتے ہیں۔ تو کیا کیا جائے کہ پھلوں والے درخت لگائے جائیں تاکہ لوگ ان کی حفاظت کریں، خود بھی کھائیں اور ان سے منافع حاصل کریں بیچ کے۔ زرخیز زمین کا صحرا میں تبدیل ہو جانا۔ ہاں دیکھیں، یہ زرخیز زمین ہے، یہاں پہ سبزہ بھی ہے، جنگلات بھی اگے ہوئے ہیں، لیکن یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ زرخیز زمین کیا ہے، صحرا میں تبدیل ہو چکی ہے۔ کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں بارشوں کی کمی کی وجہ سے زیادہ تر زمین خشک ہے اور صحرائی اور نیم صحرائی خصوصیات رکھتی ہے۔ اب پاکستان میں جو ہے بارشیں کم ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے زمین خشک ہے، اور پھر وہ یا تو مکمل صحرا ہے بن رہے ہیں، یا پھر نیم صحرائی وہ زمین بن چکی ہے جہاں پہ کاشتکاری بہت کم ہوتی ہے یا پھر پیداوار بہت کم ہوتی ہے۔ جب نیم خشک یا نیم مرطوب زرخیز زمین سے نباتات مکمل طور پر ختم ہو جائیں تو زمین بنجر ہو جاتی ہے۔ نباتات، درخت، پودے، جڑی بوٹیاں جب نیم خشک اور نیم مرطوب ہلکی نمی والی زمین سے جب نباتات، یہ جڑی بوٹیاں، درخت، پودے مکمل طور پہ ختم ہو جائیں تو زمین کیا ہوتی ہے؟ بنجر ہو جاتی ہے، جو دوبارہ آسانی سے قابل کاشت نہیں بنائی جا سکتی۔ بنجر زمین کو دوبارہ کاشت کے قابل بنانا بچے بہت زیادہ مشکل ہے۔ اس عمل کو زرخیز زمین کا صحرا میں تبدیل ہونا یعنی ڈیزرٹیفیکیشن کہتے ہیں۔ زرخیز زمین دو وجوہات کی بنا پر بنجر ہو جاتی ہے۔ اب فرسٹ پوائنٹ ہے ماحولیاتی عوامل، طویل عرصے تک بارش نہ ہونا اور ہوا یا پانی کے عمل سے زمین کا کٹاؤ، یہ قدرتی عوامل ہیں۔ اب سیکنڈ پہ ہم آ جاتے ہیں انسان کا عمل دخل، زمین کی گنجائش سے زیادہ جانوروں کا ایک جگہ رکھنا اور چرانا اور زمین کی آلودگی۔ اب کیا ہے کہ زیادہ جگہ پہ جب جانور رکھے جاتے ہیں، ان کے جو پاؤں بار بار لگتے ہیں، وہ جڑی بوٹیوں کو ختم کرنے کا یا گھاس کو ختم کرنے کا ان کی وجہ بنتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ زمین بنجر ہو جاتی ہے۔ اور زمین کی آلودگی کیا ہے کہ جگہ جگہ کچرا پھینک دینا، شاپنگ بیگز پھینکنا، پلاسٹک کی چیزیں پھینکنا، جو زمین کو کیا کرتی ہیں؟ بنجر کر رہی ہیں۔ اب صحراؤں کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے مختلف اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں؟ ان میں زمین کی صلاحیت کے مطابق جانوروں کی تعداد کو محدود کرنا، جتنی زمین میں صلاحیت ہے جانور اتنے ہی رکھے جائیں، اس سے زیادہ نہ پالے جائیں تاکہ زمین کو بنجر ہونے سے بچایا جا سکے۔ زمین کی آلودگی کو روکنا، زمین کی آلودگی کو روکا جائے۔ یہ جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر نہیں بنانے چاہیے، بلکہ کچرے کو ایک باقاعدہ نظام کے ذریعے کیا کہتے ہیں ٹھکانے لگایا جائے۔ آپ دیکھیں ترقی یافتہ ممالک میں کچرے کو جلا کر وہاں پہ بجلی پیدا کی جا رہی ہے۔ تو حکومت کچھ ایسے اقدامات کر سکتی ہے، اور ہم بھی خیال کر سکتے ہیں کہ جہاں پلاٹ نظر آئے، جہاں پہ کھلی زمین نظر آئے، وہاں کچرا نہ پھینکیں۔ صنعتی فضلہ کو زیر کاش زمین سے دور رکھنا، صنعتوں سے جو زہریلے مادے خارج ہوتے ہیں اس کو کیا کیا جائے کہ زیر کاش زمین کو جو زمین کاشت کی جا رہی ہے اس سے دور رکھا جائے، وہ پانی زمینوں کو نہیں لگنا چاہیے۔ اور زیر کاش رقبے سے ملحقہ صحرا میں جھاڑیاں وغیرہ لگانا، جہاں پہ ہم کاشت کر رہے ہیں اس کے اگر قریب کوئی صحرائی زمین ہے یا ریتیلی زمین ہے تو وہاں کیا کیا جائے، جھاڑیاں لگائی جائیں تاکہ ہوا سے وہ ریت اڑ کر زرخیز زمین پر نہ آئے۔ صحرا کی ریت زیر کاش رقبے پر نہ آ سکے شامل ہیں۔ گریڈ 9 آج ہم نے پڑھا پاکستان کے ماحولیاتی مسائل۔ ان ماحولیاتی مسائل میں کون کون سے مسائل تھے؟ سیمتھور کا مسئلہ، جنگلات کی کٹائی، زرخیز زمین کا صحرا میں تبدیل ہو جانا۔ تو جو میں نے آپ کو پڑھایا ہے آپ نے اچھے سے لکھنا ہے اور مجھے ان باکس میں سینڈ کرنا ہے اور یاد کر کے سنانا بھی ہے۔ آپ کا کام انشاءاللہ چیک کیا جائے گا اور سننے کے بعد رسپانس بھی دیا جائے گا۔